गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के इनखला में 8 रोज बाकी। जनूबी पंजाब के 3 डिवीजन्स में 36,189 गैर मुल्की रिहाइश पजीर हैं। मुल्तान, बहावलपुर और डेरा गाजी खान में 36,189 गैर मुल्की मौजूद। गैर मुल्कियों में अफगानी, चाइनीज और दीगर ममालिक के अफराद भी शामिल हैं। गैर कानूनी तौर पर मुल्क में इनखला के 8 रोज बाकी हैं। जनूबी पंजाब की 3 डिवीजन में 36,189 गैर मुल्की रिहाइश पजीर हैं। मुल्तान, बहावलपुर और डेरा गाजी खान में 36,189 गैर मुल्की मौजूद हैं, जबकि गैर मुल्कियों में अफगानी, चाइनीज और दीगर ममालिक के अफराद शामिल हैं। इस हवाले से हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं एडिटर रोही अमजद बुखारी। बुखारी साहब, बताइएगा कि जनूबी पंजाब में गैर कानूनी तौर पर कितने गैर मुल्की मुकीम हैं, और खासतौर पर मुल्तान डिवीजन की बात करते चलें तो कितने अफगानी हैं, कितने चाइनीज हैं? जी बिल्कुल, ये फैसला किया गया है कि मुल्क भर में जो गैर मुल्की गैर कानूनी तौर पर मौजूद हैं उनको अपने अपने मुल्कों में वापस भेजा जाए और उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए जो वापस जाने के लिए तैयार नहीं। जनूबी पंजाब में तकरीबन 37,000 लोग जो है ऐसे गैर मुल्की हैं जो यहाँ पर रिहाइश पजीर हैं, और उनके हवाले से अभी तक जो डाटा सामने आया है कि उनकी यहाँ पर मौजूदगी जो है वो गैर कानूनी है। किसी फर्द के वीजे खत्म हो चुके हैं, कोई यहाँ अफगान पनाहगज़ीन के तौर पर मौजूद था और वो मुल्क में फैल गए हैं, और इसी तरह कुछ लोग ऐसे हैं जो बगैर डॉक्यूमेंटेशन के यहाँ पर मौजूद हैं। तो ये तकरीबन 37,000 लोग मौजूद हैं जो पंजाब भर में फैले हुए हैं और मुख्तलिफ कारोबार कर रहे हैं। तो अब हुकूमत ने इनको अल्टीमेटम दिया है कि आप सारे लोग जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मौजूद हैं, जिनके वीजे खत्म हो चुके हैं या दीगर उनके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं है, तो वो वापस अपने अपने मुल्कों को चले जाएं, और उनको डेडलाइन दी गई है। और अब डेडलाइन में 8 रोज बाकी हैं। उसके बाद जो है हुकूमत का इरादा है कि इनके खिलाफ जो है एक भरपूर ऑपरेशन किया जाए, उनको वापस भेजा जाए। जी बुखारी साहब, ये भी बताइएगा कि आखिर हुकूमत को वजह क्या पेश आई? क्या ये गैर मुल्की जो शहरी यहाँ पे रह रहे थे उससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंच रहा था? क्योंकि अक्सर हम सुनते हैं कि जो अफगानी बाशिंदे हैं गैर कानूनी तौर पे यहाँ पे रह रहे हैं वो चोरियां करते हैं और जो पाकिस्तान के शहरी उनको नुकसान पहुंचाते हैं। जी, ये ऐसा है कि हम जो है पहले ही आबादी के एतबार से बड़ा मुल्क हैं और हमारे यहाँ जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो भी बहुत ज्यादा है, तो हम आबादी के शदीद दबाव का शिकार हैं। हम जब अफगान जंग में पाकिस्तान में रूस और अमेरिका की जंग हुई तो उसमें जो है बड़ी तादाद में अफगानी जो है लाए और हमने उन्हें पनाहगज़ीन कैंपों में रखा। इरादा यही था कि इनको यहाँ पर सपोर्ट दी जाएगी और इन पनाहगज़ीन कैंपों में कुछ अर्सा क़याम के बाद अफगानिस्तान वापस लौट जाएंगे। लेकिन हालात जो है वो जंगी सूरत हाल तब्दील होती गई और वो वहीं मुकीम रहे, और उसके बाद फिर जो है वो बहुत सारे लोग जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पूरे मुल्क में फैल गए और उन्होंने अपने कारोबार शुरू कर दिए। तो बड़ी तादाद में हमारे पास जो अफगानी मौजूद हैं उनका बड़ा बोझ है हमारे ऊपर, और हमने उनको रखा हुआ था इसलिए कि जब तक अफगानिस्तान में हालात ठीक नहीं होते तो ये यहाँ पर मौजूद रहें। तो अफगानिस्तान में हालात ठीक हो गए तो उनको वापस चले जाना चाहिए था। ये हमने अक़वाम मुत्तहिदा के साथ मिलकर ये सारा इंतजाम किया। अक़वाम मुत्तहिदा इस सारी सूरत हाल में गारंटर था कि आप इनको पनाहगज़ीनों को यहाँ रखें और ये अफगानिस्तान में हालात मामूल के आने के बाद वापस चले जाएंगे। बाद में अफगानिस्तान में हालात ठीक हुए, इन्होंने वापस जाने से इनकार कर दिया, और अक़वाम मुत्तहिदा ने जो हमें सपोर्ट की हुई थी इस हवाले से, रेफ्यूजीज के हवाले से, वो भी खत्म हो गई। तो वो सारा बोझ जो है वो हमारी मईशत पर मुंतकिल हो गया, और इस वक्त जो है हम ये देखते हैं कि 50 लाख से ऊपर जो है जो ये अफराद मौजूद हैं जो गैर कानूनी तौर पर, उनका सारा बोझ भी जो है पाकिस्तान अपने कंधों पर उठा रहा है। अब इनकी तादाद जो है अभी सारा डाटा चेक किया जा रहा है, इसकी तादाद जो है गैर कानूनी लोगों की तादाद मजीद भी बढ़ सकती है। और हम ये देख रहे हैं कि पहले मरले पर जो है वो सारे जो गैर मुल्की मौजूद हैं उनको निकाला जाएगा। अफगानिस्तान से जो आए हुए लोग हैं जो पनाहगज़ीन हैं जिनके पास कार्ड भी मौजूद हैं, उनके पास जो कार्ड हैं वो अपने आप को ये बताना चाह रहे हैं कि हम कानूनी तौर पर रह रहे हैं, हालांकि उनके पास जो कार्ड हैं वो पनाहगज़ीन के तौर पर मौजूद हैं, और उनकी रिहाइश और उनकी जो है आमदरफ्त वो पनाहगज़ीन कैंपों तक महदूद होनी चाहिए थी। लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि पूरे मुल्क में और खासतौर पर जनूबी पंजाब में भी देखें तो लंडे का कारोबार करने वाले बहुत सारे लोग अफगानी हैं। इसी तरह जो है लकड़ी के टाल्स पर जो काम कर रहे हैं वो अफगानी हैं। इसी तरह कबाड़िए के तौर पर जो लोग काम कर रहे हैं वो अफगानी हैं। तो बड़ी तादाद में अफगानी मौजूद है, और उनके फिर आगे बच्चे भी यहाँ पैदा हो गए, और फिर हमने हालांकि उनकी हैसियत जो है वही पनाहगज़ीन के तौर पर रखी है, लेकिन वो अपने आप को पाकिस्तान से सोचते हैं और यहाँ जो है वो आज़ादाना घूम फिर रहे हैं। अब हमारी मईशत पहले ही शदीद बहुत है, आपने देखा कि हम तो डिफॉल्ट से बड़ी मुश्किल से बचे हैं, तो इस सारी हमारे लिए ये इजाफी बोझ जो है बड़ा मुश्किल है।
ایسے حالات میں جب یونائٹڈ نیشنز بھی ہمیں سپورٹ نہ کر رہا ہو، باقی بھی کوئی ملک اور کوئی مالیاتی ادارہ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اس حوالے سے تیار نہیں ہے، تو یہ ساری معیشت اپنے جو ہے اپنے کندھوں پر اٹھانا جو ہے ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے۔ تو یہ نگران حکومت نے بڑا خوشائند فیصلہ کیا ہے کہ ان سارے جو غیر قانونی لوگ قیام پذیر ہیں ان کو اپنے اپنے ملکوں میں واپس بھیجا جائے۔ ان کو والنٹریلی طور پر کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اس مہینے کے اختتام تک آپ اپنے اپنے ملکوں میں واپس چلے جائیں۔ اگر آپ نہیں جائیں گے تو پھر آپ کے خلاف جو ہے وہ سخت کارروائی ہوگی، اور اس سخت کارروائی میں آپ کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، اور پھر جو ہے وہ جو ہے آپ کی واپسی ہوگی تو اس میں آپ کو مشکلات کا سامنا ہوگا۔ تو ان کو جب یہ ٹائم لائن دی گئی ہے تو اس میں کچھ ہم کے افغان بارڈر پر جو ناگزین ہیں افغانی کے انہوں نے واپسی کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، لیکن ابھی بھی بڑی تعداد میں ملک بھر میں افغانی موجود ہیں، بڑی تعداد میں ملک بھر میں غیر ملکی افراد موجود ہیں، اور جنوبی پنجاب بھر میں بھی، کیونکہ یہاں پر جو ہے وہ کام کرنا نسبتاً آسان تھا ملک کے دیگر حصوں کی نسبت جو ہے، تو وہ ہم نے دیکھا کہ یہاں پر جو ہے ایسے سارے کاروبار، کوئلے کا کاروبار، لکڑی کے ٹالوں کا کاروبار، بھوسے کا کاروبار اور برادے کا کاروبار، لنڈے کا کاروبار اور جو کاروبار، اس سارے کاروبار میں ہم نے دیکھا کہ غیر ملکی اور خاص طور پر افغانی جو ہے وہ آگے آئے اور انہوں نے ان سارے معاملات ہر سر ایک اور چیز بھی کلیئر کیجیے گا، جیسے آپ نے بتایا کہ بچے بھی ان کے یہاں پہ پیدا ہوئے، تو پاکستان کا آئین آگے ان کو اکوموڈیٹ کرے گا جو بچے پاکستان میں پیدا ہوئے کہ بعد میں ان کو پاکستانی نیشنلٹی مل جائے؟ یہ لوگ آئے تھے ان کو تو ہم نے پناہ گزین کی حیثیت دی تھی، اور ان کو کہا تھا کہ آپ پناہ گزین کیمپوں تک محدود رہیں گے، آپ کے بچے بھی پیدا ہوں گے تو وہ بھی پناہ گزین شمار ہوں گے، تو آپ وہاں تک محدود رہتے ہیں۔ لیکن پھر جو ہے آہستہ آہستہ پھیلتے گئے، اور پھر ہم نے اتنی گنجائش دی کہ انہوں نے پہلے وہاں سے نکل کے وہاں قریبی علاقوں میں پھیلے اور پھر پورے ملک میں پھیل گئے۔ اور اس میں اب ماضی میں ہمارے یہاں کیونکہ نادرا کا ڈیٹا جو ہے وہ اس طرح نہیں تھا، نادرا بطور ادارہ موجود نہیں تھا، تو ہم نے یہ دیکھا کہ بہت سارے لوگ جو ہے شناختی کارڈ بھی بنوا لیے، تو ہم نے اس نادرا کے ڈیٹا سے ویریفائی کیا گیا ہے، تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جس طرح جو فیملی ٹری ہے جو ہے اس ڈیٹا بھی ہے کہ آپ کی جو پیچھے پورا خاندان ہے وہ نظر آنا چاہیے، تو بہت سارے لوگ ہیں جن کے خاندان یہاں پر موجود نہیں ہیں اور باہر سے آئے اور انہوں نے یہاں پر جو ہے غیر قانونی طور پر شناختی کارڈ بنوا لیے۔ دنیا کے کسی ملک میں بھی یہ صورتحال ہوتی ہے کہ آپ اس طرح جائیں اور اس طرح کسی ملک میں جو ہے وہ مسلط ہو جائے اور نیشنلٹی حاصل کرنے کی کوشش کریں اور پھر جو ہے اس طرح جو ہے معاملات آگے بڑھائیں۔ ہر چیز کے قانونی راستے موجود ہیں، لیکن یہاں ہمارے یہاں وہ قانونی راستے کہیں بھی اڈاپٹ نہیں کیے گئے۔ خاص طور پر یہ افغان پناہ گزین ہیں، ان کے حوالے سے ہمیں بہت مشکلات کا سامنا ہے۔ ہم نے اقوام متحدہ سے بھی کہا ہے کہ وہ ہماری اس میں سپورٹ کرے تاکہ یہ پناہ گزین جو اقوام متحدہ کی گارنٹی سے یہاں پر آئے تھے وہ واپس اپنے ملک جا سکیں، کیونکہ اب افغانستان میں صورتحال ٹھیک ہے، افغانستان میں حالات جو ہے وہ پرامن ہے، تو وہ واپس جائے اور اپنے کاروبار، اپنے گھر بار جو ہے وہیں جا کے سنبھالیں۔ کچھ لوگوں نے تو اس حوالے سے پیش رفت کی ہے، لیکن بڑی تعداد میں لوگ ہیں جو ہم نے جب اس حوالے سے مختلف علاقوں میں سروے کیے، جائزہ لیا، تو ہم نے یہ بھی محسوس ہوا ہے کہ لوگوں کے اندر ابھی اس حوالے سے ریزسٹنس بھی ہے کہ وہ واپس جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، پاکستان میں ہم پلے بڑے ہیں تو اب ہمارا کاروبار ہے، ہماری زمینیں ہیں، ہم واپس جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ لیکن ان کو یہ جاننا چاہیے کہ پوری دنیا میں جو پناہ گزینوں کے حوالے سے قوانین موجود ہے اس میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جہاں پناہ دی جاتی ہے وہ کچھ عرصے کے لیے ہوتی ہے، اور پھر جب حالات معمول پر آتے ہیں پورے واپس جانا پڑتا ہے۔ تو اب ہمارے لیے بھی حالات مشکل ہیں، اور ہمارے لیے ان سارے لوگوں کو سنبھالنا اور آگے لے کے چلنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اب جیسے یہ لوگ آئے، ان کے ساتھ افغان پناہ گزین جب کیمپوں میں مقیم تھے تو ان کے عزیز و اقارب، کیونکہ ہمارا یہ ساؤتھ بارڈر کمزور بارڈر افغانستان کے ساتھ جو بارڈر میں اس طرح میں لوگوں کی آمد شروع ہو گئی۔ یہاں کے لوگوں نے شادیاں بھی کری ہیں اور یہاں کے اپنے خاندان بھی بسا لیے، اور اس بارڈر سے لوگوں کی بڑی تعداد میں آمد شروع ہو گئی، اور ان کے رشتے دار بھی جو ہے یہاں پر آتے جاتے ہیں۔ لیکن جب ہم نے وہاں باڑھ لگانے کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے اور باڑھ کافی حد تک کمپلیٹ کی ہے، کہ کچھ مقامات پر باڑھ ٹوٹی بھی ہے، لیکن باقی ہم نے کافی حد تک باڑھ لگا لی ہے، اور ہم نے اپنے بارڈر کو سخت کیا ہے کہ جو غیر ملکی قوانین ہوتے ہیں وہ لاگو کیے جائیں گے، اور قوانین کے تحت جو ہے جو بندہ آئے وہ ویزا لے کر آئے، اور جتنے عرصے کا ویزا ہے اس عرصے میں وہ پاکستان میں مقیم رہے اور اس کے بعد وہ واپس چلا جائے۔ تو اب ہم وہی سب کچھ کر رہے ہیں جو دنیا بھر میں رائج ہے، ہم کچھ نیا نہیں کرنے جا رہے، لیکن یہ ہے کہ کیونکہ پہلے اس بارے میں کوئی توجہ نہیں دی گئی، اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہے باہر سے آئے اور یہاں پر آ کر وہ مقیم ہو گئے، انہوں نے واپس جانے کے لیے کبھی سوچا نہیں ہے۔ اسی طرح ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغانیوں کے ساتھ ساتھ دیگر ممالک کے لوگ، چائنیز بھی ہے اور دیگر ممالک کے لوگ بھی ہیں جو ادھر آئے ہیں اور پھر وہ واپس نہیں گئے۔
نے آ کے یہاں پر مستقل سکونت اختیار کر لی ہے، اور پھر کچھ لوگوں نے یہاں شادیاں کر لی. اگر شادیاں کی ہیں تو اس کے لیے قانونی رستہ موجود ہے. قانون جو ہے وہ بتاتا ہے کہ آپ نے اگر یہاں رکنا ہے تو اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے. لیکن یہ ساری جتنی کارروائی ہو رہی ہے یہ سارے ان لوگوں کے خلاف ہے جو پاکستان کے اندر غیر قانونی طور پر موجود ہیں، جن کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں، جو بغیر ویزے کے پاکستان آئے ہیں، جن کے ویزے ایکسپائر ہو چکے ہیں، یا افغان پناہ گزین ہیں جو آئے تھے پناہ گزین کی حیثیت سے اور انہوں نے افغان کیمپوں میں پناہ لی تھی اور اس وقت وہ ملک بھر میں پھیل گئے. تو یہ پوری طور پہ ہماری جو کارروائی ہے وہ جسٹیفائڈ ہے، اور پوری دنیا بھی جو ہے ظاہر ہے یہ چاہے گی کہ ہم اپنی صورتحال جو ہے اس کو ٹھیک رکھیں، تاکہ ہمارا جو ڈیٹا ہے پوری دنیا اس کو بھی دیکھتی ہے. اور ماضی میں ہم نے دیکھا کہ ہم نے یہی جو غیر قانونی آمد و رفت تھی اس سے بڑا نقصان ہوا. ہم نے دہشت گردی کارروائیوں میں بھی دیکھا کہ بڑی تعداد میں غیر ملکی جی غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے انخلاء میں 8 روز باقی ہیں. ایڈیٹر روحی امجد بخاری صاحب ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. بخاری صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. آپ کو بتاتے چلیں کہ جنوبی پنجاب میں 3 ڈویژنز میں 36,189 غیر ملکی رہائش پذیر ہیں. ملتان ڈویژن میں 9,927 غیر ملکی رہائش پذیر، جبکہ بہاولپور ڈویژن میں 15,818 غیر ملکی رہائش پذیر، جبکہ ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں 10,444 غیر ملکی رہتے ہیں. غیر ملکیوں میں افغانی، چائنیز اور دیگر ممالک کے افراد جو ہیں وہ شامل ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے انخلاء میں صرف 8 روز باقی ہیں. جنوبی پنجاب کی 3 ڈویژنز میں 36,189 غیر ملکی رہائش پذیر ہیں. ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان میں 36,189 غیر ملکی موجود ہیں، جبکہ غیر ملکیوں میں افغانی، چائنیز اور دیگر ممالک کے افراد جو ہیں وہ شامل ہیں. آپ کو بتاتے چلیں بہاولپور ڈویژن میں 15,818 غیر ملکی رہائش پذیر ہیں، جبکہ ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں 10,444 غیر ملکی رہائش پذیر موجود ہیں، اور ملتان ڈویژن میں 9,927 غیر ملکی رہائش پذیر ہیں. جبکہ بہاول نگر کی بات کی جائے تو 928 افغانیوں سمیت 1,152 دیگر غیر ملکی موجود ہیں. بہاولپور میں 1,005 افغانیوں سمیت 4,305 غیر ملکی رہائش پذیر موجود ہیں. رحیم یار خان میں 2,938 افغانیوں سمیت 5,199 غیر ملکی موجود ہیں. اسی حوالے سے رحیم یار خان سے ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف رحیم یار خان عاصم صدیق نے. عاصم بتائے گا رحیم یار خان کی کیا صورتحال ہے؟ پوزیشن یہ ہے کہ پورے ڈویژن بہاولپور میں اس وقت اگر بات کی جائے تو غیر ملکیوں کی تو ان کی تعداد جو ہے وہ 15,818 رہائش پذیر ہیں، جن میں ضلع رحیم یار خان میں 2,938 افغانی ہیں، 131 بنگالی ہیں، 88 چائنیز ہیں اور 5,001 ہمارے ساتھ بیورو چیف رحیم یار خان عاصم صدیق موجود تھے. عاصم صدیق سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے انخلاء میں صرف 8 روز باقی ہیں. ہمیں اس حوالے سے ایڈیٹر روحی امجد بخاری اور بیورو چیف رحیم یار خان عاصم صدیق آگاہ کر رہے تھے. سر آپ دونوں کا بہت شکریہ. بہاولپور میں غیر ملکیوں کے انخلاء کے حوالے سے اقدامات مکمل کر لیے گئے. 264 غیر قانونی مقیم افغانیوں کو واپس بھیجا جائے گا. غیر قانونی مقیم افغانیوں کو ایک ہی جگہ رکھنے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے. اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے محمود صحیح سے. جی محمود بتائیے گا. جی بہاولپور میں بھی غیر ملکیوں یعنی کہ افغانیوں کے انخلاء کے حوالے سے پالیسی ترتیب دے لی گئی ہے، اور اس سلسلے میں جو افغانی آئیڈینٹیفائی کیے گئے ہیں وہ تقریباً 264 افغانی آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں بہاولپور ضلع میں، جن کو اب انخلاء کے پروسیس میں لایا جائے گا. تقریباً 3 سے 4 ماہ کا یہ انخلاء کا پروسیس ہوگا. انہیں افغانستان واپس بھیجا جائے گا، اور اس سلسلے میں جو جہاں ہے ایک تو ان پر وہاں پہ بھی نظر رکھی جائے گی، دوسرا ان لوگوں کو ایک کامرس کالج بہاولپور میں شفٹ کیا جا رہا ہے رہنے کے لیے، چاہے وہ فیملیز ہوں، چاہے وہ سنگل ہوں، چاہے وہ بیچلر ہوں، ان کو وہاں پر شفٹ کیا جائے گا تاکہ ان پر نظر رکھی جا سکے. اور اس درمیان میں ان کا پروسیس 3 سے 4 ماہ کا مکمل ہوتا رہے گا تاکہ وہ افغانستان وہاں پر شفٹ ہو سکے. البتہ جن افغانیوں کے بچے یہاں پیدا ہوئے، جن کے ڈومیسائل بے فارم یہاں کے بن گئے ہیں، ان کو کمپلیکس کیسز قرار دیا گیا، پیچیدہ کیسز قرار دیا گیا. ان کیسز کو سیکٹری وزارت داخلہ یا وزارت داخلہ دیکھے گی، اور یہ پروسیس 3 سے 4 ماہ کے بعد شروع ہوگا. ان افغانیوں کے جو آئیڈینٹیفائی کیے گئے ہیں 264
264 अफगानी बहावलपुर में, उनको वापस इनखला के मुकम्मल भेजवाने के बाद इनके केसेस को भी देखा जाएगा कि इनके हवाले से क्या पॉलिसी तरतीब दी जाए। ज़ाहिर सी बात है, इस पर हुकूमत कोई पॉलिसी तरतीब देगी तो उसके मुताबिक फैसला आएगा, लेकिन फिलहाल जो 264 बहावलपुर में अफगानी हैं वो डिक्लेयर कर दिए गए हैं, उन पर नज़र रखी हुई है और उनको एक अलग जगह शिफ्ट करके वहाँ से उन्हें वापस अफगानिस्तान भेजने का प्रोसेस मुकम्मल किया जा रहा है। इंतहाई बावसूख ज़राए से हमें पता चला कि ये अमल जल्द शुरू कर दिया जाएगा और 3 से 4 अमल मुकम्मल होगा। महमूद ज़हीरा में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया सर। मियांवाली का रुख करेंगे, जहां से गैर मुल्कियों की वापसी के लिए डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया मुतहरिक हो चुकी है। 31 अक्टूबर तक तमाम लोगों को वापस जाने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। इस हवाले से मजीद बात करेंगे अख्तर मजाज से। अख्तर बताइएगा। बिल्कुल, गैर मुल्कियों की वापसी के लिए डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया इस वक्त तक क्या इकदाम कर चुकी है और इस हवाले से क्या हिकमत अमली है, हमारे साथ मौजूद हैं। आप फोकल पर्सन भी हैं, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर उसामा मजीद चीमा साहब, आपसे इस हवाले से बात करते हैं। सर, क्या इस हवाले से हिकमत अमली इख्तियार की गई है, लिस्टें कहाँ तक पहुँची हैं और क्या इस हवाले से होगा? थैंक यू वेरी मच जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गैर मुल्की अफ़गानियों के हवाले से ये हुकूमत पाकिस्तान का एक फ़ैसला है जिसके तहत उनकी वापसी रिपेट्रिएशन का आगाज़ किया जा रहा है। 31 तक आप सारे देख भी रहे हैं, 31 अक्टूबर तक तमाम मीडिया आउटलेट्स, हर प्लेटफॉर्म के ज़रिए ये चीज़ जो है आगाही भी दी जा रही है कि वॉलंटरी रिपेट्रिएशन जो है वो कर ली जाए। उसके बाद अगर लोग रह जाते हैं गैर कानूनी और वो वापस नहीं जाते तो उसके लिए फिर बाकायदा जो है वो एक ऑपरेशन का आगाज़ किया जाएगा ताकि उनको वापस अफ़गानिस्तान भेजा जाए। इस हवाले से डाटा जो है कंपाइल करना शुरू किया जी, चूँकि इससे पहले इस तरह का कोई डाटा हमारे पास मैसर नहीं था। वो डाटा हम भी कंपाइल कर रहे हैं ज़िलाई सतह पे भी, और इसके अलावा जो है फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट वो भी इसको वर्कआउट कर रहे हैं। सो ये दोनों डाटाज जब हमारे कंपाइल हो जाते हैं तो इनको हम इंशाल्लाह मैच करेंगे, उसके बाद बाकायदा जो है इनकी वापसी के ऑपरेशन का जो है वो आगाज़ हो जाएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर उसामा मजीद चीमा साहब की बात सुनी कि इनकी जानिब से मैसेज दिया जा रहा है गैर मुल्कियों को कि वो खुद ही अपने मुल्क को वापस चले जाएं। बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ये नहीं चाहती कि किसी की चादर और चार दीवारी फैला की जाए या उनके खिलाफ किसी किस्म की सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। इस हवाले से लिस्टें तैयार हो रही हैं और जल्द ही ये हिकमत अमली सामने आ जाएगी कि उनको कब मुल्क से वापस भेजा जा रहा है। अख्तर मजाज, बहुत शुक्रिया आपका। मुल्तान के शहरी सस्ते आटे के हुसूल के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गए। यूटिलिटी स्टोर्स पर आई खवातीन आटे की खरीदारी के लिए ख्वार होने लगी हैं। मजीद बताएंगे सुहेरा तारिक। जी सुहेरा, बताइएगा शहरियों को किन मुश्किलात का सामना है? यूटिलिटी स्टोर्स एक बार फिर आवाम को रिलीफ देने में नाकाम नज़र आ रहे हैं। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर मर्दों के साथ साथ ख़वातीन जो हैं वो भी कई कई घंटे तक अशिया खुरोनोश की ख़रीदारी के लिए मुंतज़िर दिखाई देती हैं। यहाँ पर पीछे आप जो मनाज़िर देख रहे हैं, ये ख़वातीन तकरीबन 4 से 5 घंटे हो गए हैं और यहाँ पर बैठी हुई हैं अपनी बारी के इंतज़ार में। इनसे बात करेंगे, आप क्या लेने आए हैं, बाहर क्यों बैठे हैं? आटा लेना आए हैं, आटा देंगे नहीं है, ना घ्यो देंगे, ना चीनी देंगे, ना आटा देंगे, कुछ भी नहीं देते। अगर देते हैं तो फिर एक चीज़ देते नाल सामान आंदा इन्होंने लवो, फिर कितों लाइए से? असं गरीब 5,000 का सामान देते हैं, फिर कहाँ से ले हम? और गरीब आदमी, ऐसे बच्चे हर चीज़ घर छोड़ के आते हैं, सारी सारी दिहाड़ी इतने नगाना के जाते हैं। हमें बहुत देर हो गई, हम 9 बजे के आए हुए हैं, तो हमें आटे का बताते ही नहीं है कब आएगा कब आएगा, अभी आ जाएगा अभी आ जाएगा, सारा दिन इधर गुजर जाता है हमारा, लेकिन हमें आटे का नहीं बताते। अगर आटा देते हैं न चीनी देते हैं न घी देते हैं, और कहते हैं साथ में सर्फ ले लो। सर्फ कितना का ले लेगा इंसान? 500 का सर्फ का पैकेट देते हैं साथ में, जितने 50 का लेके इस्तेमाल करना हो घर में, वो 500 का कहाँ से ले लेगा? तो हम बहुत परेशान हैं। हर चीज़ के साथ इतना सामान देते हैं, कहते हैं आपका थोड़ा ये सामान ज़्यादा लें। अब गरीब आदमी कहाँ से पूरा करे, कहाँ से ले? अब इस वजह से हम यहाँ धक्के खाते गए, चलो थोड़ी सी इमदाद हो जाए हमारी। सुबह हुआ, शाम ने उल्टे बिक जा, आटा नहीं मिलता, आटे के मारे धक्के खाने पड़े, खड़ा होया नहीं जाता, बीमारी के गिला नुए धक्के देंगे। 8 दिन हो गया धक्के खाने लग रहे हैं, आटा नहीं मिल रहा। तकरीबन हफ्ते से भी ऊपर हो गया है। रोज़ यहाँ पर आते हैं यूटिलिटी स्टोर की जानिब से, उनको कोई जो है वो नहीं बताया जा रहा कि आटा यहाँ पर क्यों दस्तयाब नहीं है। ख़वातीन का ये कहना है कि या तो उनको कोई वक्त बता दिया जाए ताकि वो सारा दिन यहाँ पर आकर अपनी बारी का इंतज़ार ना करें, बल्कि टाइम पर आएँ और आटा ख़रीद कर जो है वो अपने घर जाएँ। आटा, चीनी, दालें, तमाम चीज़ें जो है वो आवाम की पहुँच से बाहर दिखाई दे रही हैं। सुहरा, बहुत शुक्रिया आपका।
पंजाब हाईवे अथॉरिटी की नाअहली शेरशाह रोड की तकमील का मंसूबा सुस्त रवि का शिकार है। ट्रैफिक मुअत्तल होने से ताजिर शदीद परेशान हैं। कहते हैं फ्लाईओवर मुकम्मल ना होने पर कारोबार तबाह होकर रह गए हैं। इस हवाले से मजीद ताजरों का क्या कहना है, जानेंगे राना बिलाल से। बताइएगा बिलाल। जी बिल्कुल, पंजाब हाईवे अथॉरिटी की नाअहली के बायस मुल्तान शहर का सबसे बड़ा तरक्याती मंसूबा नादराबाद फ्लाईओवर ताखीर का शिकार है। अगर हम बात करें इस फ्लाईओवर की तो तकरीबन 2 साल की मुद्दत में इस फ्लाईओवर को कंप्लीट किया जाना था, लेकिन 2 साल का अरसा होने के बावजूद भी जो है इस मंसूबे को कंप्लीट नहीं किया जा सका। अब मंसूबा ताखीर का शिकार होने से जो यहाँ की आवाम है, ताजर बरादरी है, जो यहाँ से गुजरने वाले लोग हैं, जो इंडस्ट्रियल स्टेट की तरफ लोग गुजर कर जाते हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना है। दूसरी तरफ जो है ताजर बरादरी, जिन लोगों ने यहाँ पर दुकानें बना रखी थी, उनका कारोबार मुकम्मल तौर पर तबाह होकर रह गया। हमारे साथ लोग भी मौजूद हैं, इनसे भी जान लेते हैं। इतने परेशान हैं बहुत ज़्यादा। ये आगे आप जाके देखें, ये शेरशाह रोड कच्चा फाटक इसे कहते हैं हम, तो यहाँ बच्चे लेडीज़ ऐसे बेचारे मोटरसाइकिलों से गिर जाते हैं और पानी का कोई इंतज़ाम नहीं है। कोई ठेकेदार नहीं आता यहाँ पर जो यहाँ के पानी का छिड़काव कर दे, या यानी कि हर दुकानदार, जो भी दुकानदार है, सब बेचारा बहुत परेशान है। मार्केटें, दुकानें सब बंद हो चुकी हैं। कुछ लोग हैं ये रोज़गार से लोग परेशान हैं। हम भी कई दफ़ा यहाँ गिरे हैं, ना ये पानी छिड़काते हैं, ना रोड को कोई मरम्मत करते हैं। कोई होती है आदमी को बहुत कोई नहीं है, ज़्यादा मेहरबानी करके इसको ठीक किया जाए। आप क्या कहेंगे, वज़ीर आला पंजाब से क्या मुतालबात है? कई बार लोग इसका मुतालबा भी कर चुके हैं, एहतजाज भी कर चुके हैं, लेकिन ठेकेदार की जानिब से या पंजाब हाईवे अथॉरिटी की जानिब से कोई कारकर्दगी मुस्बत नज़र नहीं आती। क्या कहना चाहते हैं? सर जी, इनको मैं सिर्फ ये एक पैगाम देना चाहता हूँ कि जो भी ये प्रोजेक्ट शुरू करते हैं ना, उनसे गरीब आवाम तंग होती है, और जल्द से जल्द इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल किया जाए, क्योंकि जो कच्चा फाटक है ये बंद हो जाता है। इसकी वजह से स्कूल के बच्चे आने जाने वाले परेशान हैं। रिक्शे यूं गली महल्लों से गुजरते हैं, वो पूरे इलाका ये गार्डन टाउन वाला ये ट्रैफिक से परेशान है। यही मुतालबा करते दिखाई देते हैं कि लिहाजा इस मंसूबे को जो है जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि परेशानी का सामना ना करना पड़े। जी, ताजिर परेशान है, राना बिलाल आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपको। अब आपको बताएं, डीजे खान शाह सिकंदर रोड टूट फूट का शिकार है। शहरी अजियत से दो चार, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। मज़ीद जानेंगे आशर इशफाक से। आशर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, डेरा गाजी खान के शाह सिकंदर रोड पर मौजूद हैं। सड़क की खस्ता हाली ने आवाम की मुश्किलात को मज़ीद बढ़ा दिया है। जो भी शहरी इस सड़क से गुजरते हैं या यहाँ के जो मकीन हैं वो खासे परेशान हैं। जगह जगह से सड़क टूट फूट का शिकार है, गड्ढे हैं, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना रहता है। बारिशें हों तो बारिशों के मौसम में पानी कई दिनों तक यहाँ से नहीं जाता, लोगों को परेशानी का सामना रहता है। मेरा कैमरामैन दिखा सके तो ये सूरत हाल है सड़क की। जो लोग यहाँ से गुजरते हैं, जो मुसाफिर इस सड़क से सफ़र करते हैं, उनकी जो मुश्किलात हैं वो कई हद तक बढ़ चुकी हैं। लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, और साथ ही साथ मोटरसाइकिल सवार जो हैं वो बेचारे भी मुतादिद बार यहाँ पर गिर भी चुके हैं। बात करते हैं यहाँ के मकीन हैं। सर, क्या मुश्किलात आ रही हैं, क्या कहना है? सामने सर पानी है, खुआरी है, बाल बच्चे अंधे, मोटरसाइकिल डाहते डी रात कने इतना शुरू कर चुंगी तक कोई हालात नहीं। अगर बारिश ना होवे तो सेवरे का पानी इकट्ठा थी वैसे, अगर वो सेवरे का पानी हट वजे तो बारिश का पानी है, ना बंदा निकल सकते, ना बच्चे सारे स्कूल बन सकते हैं। ये हुए गली के अंदर स्कूल है, ना बाल बन सकते ना आ सकते। ये मेहरबानी है थोड़ी, अगर कोई थी मुतालबा करे तो सड़क बढ़ाया बने। सर, ये सड़क जब तक फारूक खान लेगारी हाँ ये बनवाया, फारूक खान लेगारी के बाद कोई नहीं बनाया। जो वज़ीर आज़म है, जो अमसर आते हैं, जो अमसर आएगा इधर मिट्टी डालेगा ना, वो पानी डालेगा, मिट्टी डालेगा, वो अमसर चला गया, वही खड्डा बन जाते हैं। अभी उस्मान बुज़दार वज़ीर आला, वो भी कितना चक्कर इधर लगाया मिट्टी डालकर, वो भी कुछ भी नहीं किया था। क्या कितना मुश्किलात होती हैं, कितना बाबा पानी लेता पे हालात खराब हैं, बाल बच्चे सारे स्कूल में देना सब मजबूर है। ये पानी का हालात है, अगर साइकिल सवार डाल दे वो बाल दे कपड़े भी वंजीज वेंदे, असा मजबूर हूँ। कोई मेहरबानी थी सके करो। मशीन ते ही खड़ी है पानी कढ़ने वाली, आई खड़ी है हुण वक्ती तौर ते आया खड़े, अगे पीछे तो नहीं आ सकता ना। गटर का पानी निकले कौन मुकू सड्डे वाला, ये मुसीबत हाल है। यहाँ पर एमसी की गाड़ी भी पहुंची हुई है। जो बारिशी पानी यहाँ जमा है उसको निकालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन सड़क की खस्ता हाली ने अवामी मुश्किलात को बढ़ा दिया है। लोग खासे परेशान हैं, जो यहाँ के मकीन हैं, जो यहाँ से गुजरते हैं, उनका यही कहना है इस सड़क को बनाकर मुस्तकिल तौर पर
جو ان کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے تاکہ ان کی جو مشکلات ہیں وہ کم ہو سکیں. جی مسائل کو حل کیا جائے تاکہ مشکلات کم ہو سکیں. عاشر ہمیں اپڈیٹ کرے تو بہت شکریہ. نابینا خواتین انصاف کی فراہمی کے لیے دربدر. بہاولپور کے رہائشی نابینا خواتین عدالت پہنچ گئیں. متاثرین کا پولیس پر ملزمان کے ساتھ ساز باز ہونے کا الزام عائد ہے. اس حوالے سے ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. بالی گینگ ایکٹیو ہے جو چوری، ڈکیٹی، لوگوں کی زمینوں پہ ناجائز قبضے، جیلی نوٹ، فراڈ، تمام جتنی ہیکر، ان کے پاس ہیکر بھی ہیں جو لوگوں کے پیسے نکالتے ہیں اور یہ لوگوں کو مارتے پیٹتے ہیں. یہ تمام جرم کرتے ہیں اور ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا. تھانے پہ کوئی نہیں سنتا ان کے خلاف. یہ اپنے آپ کو زخمی کر کے تھانے پہ چلے جاتے ہیں. ہماری اپیل ہے جناب وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب سے. یہ اندھی بہنیں ہیں، 2 اندھی بہنیں ہیں، یہ ان کا بھائی ہے. انہوں نے ان کی زمین چھین لیا ہے، رات کو ان کو مارا پیٹا ہے، ان کو باندھا ہے اور اپنے آپ کو زخمی کر کے تھانے پہ چلے گئے ہیں. یہ بہنیں تھانے پہ گئی ہیں، ان کو رات کو کسی نے ان کی بات نہیں سنی. اندھی مندھی بہنوں کو تھانے سے رات کو انہوں نے نکال دیا ہے. میرا بھائی رات آیا بیٹھا میرے کول. میرے بھائی کو جرا میرے کو اندر کرتے، در بند کر دیتے نے. میرے بھائی کو باندھتے، کوٹتے، ہندتے چاگن ٹویل تے چاگن. کیا ہے ساڑی موٹر کھلندا پی آئی. میرا بھیرا میرے کول کھڑا ہے بیٹھا ہے. ان کو سارے جنے آ کوٹ مارتے انہیں دھاڑا نکل میرے کو اندر بند کر دیتے نے کوٹھے. اساڑی ظلم کریں دے پہ نکو بالی گیم اوندا پوت صدامہ، شان، سومی تے یا کشمالا، شیمی تے او مشو. اے سارے ظلم رات کتنے ساری زمین تے قبضہ کر کے دینے. اسان جرائنا وزیر اعلیٰ کو اپیل کرتے دیندے پیسے. سارے نال کوئی نہیں تیندا تھانے تے وینے رات 2 گھنٹے سے رلے رہ گئے تھے. سارا کوئی کرائے. متاثرین کی گفتگو آپ نے سنی. گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر ہارون آباد میں اسپورٹس گالا اسپیشل بچوں اور بچیوں کے مابین مختلف کھیلوں کے مقابلے منعقد کیے گئے. مزید تفصیلات جانیں گے شرجیل ہاشی سے. جی شرجیل. بالکل اس وقت میں گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن ہارون آباد میں موجود ہوں. یہاں پر آج اسپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا جس میں بچوں نے خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. اسی حوالے سے میرے ساتھ بات کرنے کے لیے فوکل پرسن موجود ہیں. اچھا آپ بتائیے گا کہ آج جو اسپورٹس فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، اسپورٹس گالا تھا، اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ السلام علیکم. آج گورنمنٹ سیکنڈری اسپیشل ایجوکیشن سینٹر ہارون آباد میں اسپورٹس گالا کا ایونٹ تھا اور ماشاءاللہ سے بچوں نے بہت ڈیڈیکیشن کے ساتھ پارٹیسپیٹ کیا ہے. اس میں ہمارے محروم سماعت بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے، محروم بصارت جن کو نظر نہیں آتا ان بچوں کی ریس تھی، جمپ تھا. فزیکلی ہینڈی کیپڈ بچے ہیں جو ویل چیئر بچے ہوتے ہیں، ویل چیئر بچوں کی ویل چیئر پہ ریس تھی. اس کے علاوہ ہمارے ذہنی معذور بچوں کا تھا، ان کی ریس وغیرہ تھی، ان کی بال تھرو تھی. مینس کہ ہمارے پاس اسکول میں یہاں پہ 4 ڈسیبلٹیز ہیں. چاروں ڈسیبلٹیز کے بچوں نے اس ایونٹ میں جو شمولیت کی تھی اور ماشاءاللہ سے بچوں نے بڑی اچھی پرفارمنس دکھائی ہے. ہمارے بچوں کا آج جو ایونٹ تھا وہ تحصیل لیول پہ تھا. اس کے علاوہ 27 کو فرائیڈے کو یہ بچے ڈسٹرکٹ لیول پہ جا کے کھیلیں گے. اس کے بعد جو بچے ڈسٹرکٹ لیول پہ ون کریں گے وہ بچے ڈویژن لیول پہ جائیں گے. ڈویژن لیول کے جو بچے سلیکٹ ہوں گے وہ ماشاءاللہ سے پنجاب لیول پہ جائیں گے. پنجاب لیول پر جائیں گی. فوکل پرسن کا ایسا کہنا ہے. میرے ساتھ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے اسکول کی پرنسپل موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ذرا مختصر بتائیے گا کیا سمجھتی ہیں کہ اس قسم کے جو اسپورٹس گالا ہو رہے ہیں ان کی جو ہڈن ایبلٹیز ہیں وہ کس طرح اجاگر ہوں گی اس کے ذریعے؟ جی ہمارے بچوں نے جو پارٹیسپیٹ کیا ہے اس میں آپ لوگ میڈیا پہ بھی یہ چیز دکھائیں گے کہ یہ بچے کسی سے کم نہیں ہیں. انہوں نے جو ریسز جس گیم میں حصہ لیا ہے وہ نارمل بچوں کی طرح انہوں نے وہ ساری پرفارمنس دکھائی ہیں اور انشاءاللہ اس میں مزید بہتری آئے گی. بہت شکریہ. مزید بہتری آئے گی. اس اسکول کے اساتذہ کا آج کہنا تھا کہ اس قسم کے جو اسپورٹس فیسٹیول ہو رہے ہیں، اسپورٹس گالے کا جو انعقاد کیا گیا ہے، اس کے ذریعے جو اسپیشل بچے ہیں ان کی جو صلاحیتیں ہیں وہ اجاگر ہوں گی اور اس کا یہ بھی مقصد ہے کہ یہ بچے دوسرے بچوں کی طرح ہیں اور یہ کسی سے کم نہیں ہیں بلکہ اسپورٹس میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. شرجیل ہمیں آگاہ کرے تو بہت شکریہ. اور اسی کے ساتھ ہی بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا.